बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा। आका फरमाते तुम में बेहतर वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। हमीद अली मदनी आपकी बारगाह में हाजिर है। मदनी कायदे का आज हम सबक नंबर 3 लेसन नंबर 3 पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। इससे पहले 2 वीडियो बन चुकी हैं, आइए शुरू करते हैं। आका फरमाते तुम में बेहतर वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। आप भी नियत करें हम सीखेंगे और दूसरों को सिखाएंगे। इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल इन्नमल आमालु बिन्नियात, यह हदीस पाक भी अपने पेश नज़र रखें। आइए शुरू करते हैं। और एक हदीस पाक का खुलासा इंशाल्लाह, ये कुरान जो है ना, जो कुरान से मोहब्बत करते हैं, इश्क करते हैं, मोहब्बत करते हैं, सीखते सिखाते अमल करते हैं, कुरान शफात करके जन्नत में ले जाएगा। आइए जानते हैं हरकत के बारे में। जी शुरू करते हैं सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हरकत की जमा हरकात है। जी ज़बर ज़ेर और पेश को हरकात कहते हैं, ठीक है। और ज़बर और पेश ये हर्फ के ऊपर होते हैं, जबकि ज़ेर हर्फ के नीचे होता है। अच्छा, जिस हर्फ पे कोई हरकत हो उसे मुतहर्रिक कहते हैं। ये कायदा याद रख लें कि जिस हर्फ पे कोई हरकत हो उसे मुतहर्रिक कहते हैं। आइए जानते हैं ज़बर कैसे अदा करेंगे। जी ज़बर मुंह और आवाज़ खोलकर, और ज़ेर आवाज़ को नीचे गिराकर, और पेश दोनों होठों को गोल करके अदा करेंगे। हरकत को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ेंगे। एक और कायदा याद रख लें कि अलिफ पर कोई हरकत या जज़म आ जाए तो इसे हमज़ा पढ़ते हैं, ठीक है। एक और कायदा याद रखें, ये ज़रूरी है। रा के ऊपर ज़बर हो, रा के ऊपर पेश हो तो रा को मोटा पढ़ते हैं, पुर पढ़ते हैं। रा के नीचे ज़ेर हो तो रा को बारीक पढ़ते हैं। आइए आप इसका प्रैक्टिकल करते हैं। हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश उ आ ई उ। अब देखें ज़बर है तो ज़बर मुंह और आवाज़ खोल के अदा करेंगे। ज़ेर आवाज़ को नीचे गिरा के हमज़ा ज़ेर ई, और पेश को दोनों होंठ गोल करके अदा करेंगे। हमज़ा पेश उ आ ई उ। इसे खींचना नहीं है और झटका भी नहीं देना। बा ज़बर बा, बा ज़ेर बी, बा पेश बू, बा बी बू। अब देखें जो बताया है उसके मुताबिक आपने इसे अदा करना है, ठीक है। यानी कि पेश अदा करें तो होठों को गोल करके अदा करें। ता ज़बर ता, ता ज़ेर ती, ता पेश तू, ता ती तू। सा ज़बर सा, सा ज़ेर ती, सा पेश सू, सा सी सू। जीम ज़बर जा, जीम ज़ेर जी, जीम पेश जू, जा जी जू। हा ज़बर हा, हा ज़ेर ही, हा पेश हू, हा ही हू। खा ज़बर खा, खा ज़ेर खी, खा पेश खू, खा खी खू। दाल ज़बर दा, दाल ज़ेर दी, दाल पेश दू, दा दी दू। दाल ज़बर दा, दाल ज़ेर दी, दाल पेश रू, दा दी दू। रा ज़बर रा, रा के ऊपर ज़बर है, रा को मोटा पढ़ेंगे। रा ज़ेरी, रा के नीचे ज़ेर है, रा को बारीक पढ़ेंगे। रा पेश रू, रा री रू। रा के ऊपर पेश है, रा को मोटा पढ़ेंगे और पेश दोनों होठों को गोल करके अदा करेंगे। रू। ज़ा ज़बर ज़ा, ज़ा ज़ेर ज़ी, ज़ा पेश ज़ू, ज़ा ज़ी ज़ू। सीन ज़बर सा, सीन ज़ेर सी, सीन पेश सू, सा सी सू। शीन ज़बर शा, शीन ज़ेर शी, शीन पेश शू, शा शी शू। सौद ज़बर सौ, सौद ज़ेर सी, सौद पेश सू, सौ सी सू। ضاد ज़बर ض, ضاد ज़ेर दी,
ضاد پیش دو ضا دی دو۔ ہونٹوں سے صرف 4 حروف ادا ہوتے ہیں، با فا میم واو، ان پر ہونٹ ہلیں گے، یہ یاد رکھیں۔ پیچھے کا سبق آپ نے یاد رکھنا ہے۔ طا زبر طا، طا زیر طی، طا پیش تو، طا تی تو۔ پیچھے آپ کو بتایا تھا حروف مصالیہ 7 ہیں، خا صاد ضاد طا ظا غین قاف، ان کا خیال رکھنا ہے، انہیں ہمیشہ ہر حالت میں موٹا پڑھنا ہے۔ ضا زبر ضا، ضا زیر ضی، ضا پیش ضو، ضا ضی ضو۔ عین زبر ع، عین زیر ای، عین پیش او، ا ای او۔ غین زبر غا، غین زیر غی، غین پیش غو، غا غی غو۔ فا زبر فا، فا زیر فی، فا پیش فو، فا فی فو۔ کاف کو موٹا پڑھیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ حروف مصالیہ میں سے ہے۔ قاف زبر قا، ہونٹ نہیں لیں گے، قاف زیر کی، قاف پیش کو، قا کی کو۔ کاف زبر کا، کاف زیر کی، کاف پیش کو، کا کی کو۔ لام زبر لا، لام زیر لی، لام پیش لو، لا لی لو۔ میم زبر ما، میم زیر می، میم پیش مو، ما می مو۔ نون زبر نا، نون زیر نی، نون پیش نو، نا نی نو۔ واو زبر وا، واو دونوں ہونٹوں کی گلائی سے ادا کریں گے، واو زیر وی، واو پیش وو، وا وی وو۔ ہا زبر ہا، ہا زیر ہی، ہا پیش ہو، ہا ہی ہو۔ حمزہ زبر ا، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، ا ای او۔ یا زبر یا، یا زیر یی، یا پیش یو، یا یی یو۔ سبق نمبر 3 آپ کا مکمل ہو چکا، آپ اسے دیکھیں، اسے یاد کریں، اور اس کے جو قواعد بتائے ہیں اس قواعد کو بھی یاد رکھیں۔ ایک بار ہم پھر دہرا دیتے ہیں۔ حرکت کی جمع حرکات ہے، زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں۔ زبر اور پیش حرف کے اوپر جبکہ زیر حرف کے نیچے ہوتا ہے۔ جس حرف پر کوئی حرکت ہو اسے متحرک کہتے ہیں۔ زبر منہ اور آواز کھول کر ادا کریں، اور زیر آواز کو نیچے گرا کر اور پیش ہونٹوں کو گول کر کے ادا کریں۔ حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھیں۔ الف پر کوئی حرکت یا جزم آ جائے تو اسے حمزہ پڑھیں۔ را پر زبر ہو، پیش ہو، را کو موٹا پڑھتے ہیں یعنی پر پڑھتے ہیں، را کے نیچے زیر ہو تو را کو باریک پڑھتے ہیں۔ یہ قواعد آپ کو یاد کرنے ہیں، اس کے مطابق ہی آپ نے سبق یاد کرنا ہے، اور اسے کھینچنا نہیں ہے۔ حمزہ زبر آ نہیں، جھٹکا بھی نہیں دینا، حمزہ زبر آ، جھٹکا بھی نہیں دینا، بالکل آرام سے ادا کرنا ہے، سہولت کے ساتھ۔ حمزہ زبر آ، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، آ ای او۔ با زبر با، با زیر بی، با پیش بو، با بی بو۔ اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں ہماری ویڈیو کو جو شیئر کرے، لائک کرے، حمید علی مدنی چینل کو سبسکرائب کرے۔ یا اللہ ان کے والدین پر اپنی رحمتیں برکتیں رحمتیں نازل فرما۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔